बहुत ही अहम और मुतबरिक मौका है ये। यहाँ पर मैं मदरसे महाबूब अशरफ में हूँ और मेरे करीबी जो है यहाँ के उस्ताद जनाब हाफिज सईद साहब हैं, और मेरे बगल में ही जो ठहरा हुआ एक कमसिन नौजवान है, कमसिन लड़का है, एक हाफिज है, और आज उन्होंने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है जिसकी जितनी सताइश की जाए कम है। और हमें भी एजाज़ हासिल हुआ कि हम आज उनकी निश्चित में बैठे। इन्होंने आज सुबह फजर की नमाज के बाद से कुरान करीम की तिलावत का आगाज़ किया। 7 हुफ़ाज़ ने उनसे कुरान सुना। अभी थोड़ी देर पहले 1-2-3 मिनट पहले मैं समझ रहा हूँ कि 5 बज रहे हैं, तो उन्होंने कुरान को मुकम्मिल किया है कि एक ही निशित में मुकम्मिल कुरान सुनाने का उन्होंने शर्फ हासिल किया। बहुत बड़ा शर्फ है। इसकी जितनी सताइश की जाए कम है। मैं चाहता हूँ इस नौजवान के हक़ में आप लोग दुआएं कीजिए। और हाफिज़ साहब इनका जो नाजरा हुआ या जो इनकी इब्तिदाई तालीम कहाँ पर यहीं पर क़ायदा यही हुआ, नाजिरा यही हुआ, भी यही हुआ। इसकी तकमील कब हुई की 8 खड़े हुए 8 महीने से दौर करते हैं, मुकम्मल 3 साल में कर दी। जो आज जो बड़ा एक ही निश्चित में कुरान सुनाने का जो मौका मिला आपको, ये जहन आपको असातिज़ा बनाए आपके लड़ना मैं सुना दूँ बोले या बोले आपको आपको अपनी तरफ से मैं सुना दूँ दिखाई दे उस्ताद बोले आपके बहुत अच्छी तहरीक है। अगर इस तरह के जो हमारे नौजवान एक ही में ये कोशिश कर रहे कि हमारे मदरसे का हर तालिब इल्म ऐसा हाफिज़ बने। और मेरे यहाँ बिल्कुल करीब में ही जो उनके वालिद साहब ठहरे हुए। आपका नाम बताइए? सैयद यूनुस साहब। आपको भी क्या बहरहाल आपको जो कि जज्बा क्यों पैदा हो गया आपका बच्चा हाफिज़ बने? आज कैसा महसूस हो रहा आपको? आपका बेटा एक ही निश्चित में कुरान के 30 मुकम्मिल पारे सुनाने की सादत हासिल करा। आज इतना बड़ा मजमा है जो बच्चे के लिए दुआ करने के लिए जमा हुआ है, तो कैसा महसूस हो रहा है आपको? फख्र महसूस हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बहुत बड़ा फख्र महसूस हो रहा है कि अल्लाह ने मेरे बच्चे को एक निश्चित में मुकम्मल कुरान सुनाने की सादत हासिल की। बस अल्लाह के लिए बच्चे के लिए दुआ कीजिए। हम सब की कोशिश करें कि अल्लाह के दीन पे चले और आने वाली नस्लों को अल्लाह के दीन पे चलने वाला बनाए। अपने बच्चों को भी कहे कि इल्म दीन की तालीम देने की कोशिश करें। बहुत बड़ी फख्र की बात है, बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। अल्हम्दुलिल्लाह। ये मदरसे जैसा कि सभी कहते हैं कि जो दीन के किले वाकई किले हैं, अगर ये लोग ना होते तो हमारे जो दीन का जो हम तक पहुंचना मुश्किल होता था। आज एक नई नस्ल हमारे सामने तैयार खड़ी हो रही है, तो इसके लिए मैं इनके असातिज़ा को और मदरसे के मुंतज़िमीन को और जो जितने भी मदारिस चल रहे हैं जो दीन की खिदमत कर रहे हैं उन तमाम को मुबारकबाद देता हूँ। ये मामूली काम नहीं है कि जो अगर ये बच्चा जो यहाँ से अगर जो फारिग होता है, यहाँ से जाता है, फिर दीन की खिदमत में लग जाता है, तो इसके तवज्जुह से न जाने कितने हुफ़ाज़ तैयार होकर हमारे सामने आएंगे। यहाँ बड़ी बड़ी शख्सियतें तशरीफ़ लाए मुबारकबाद देने के लिए उलमा कराम में मुफ्ती हमारे तलाक़ हासिल साहब पहले में और जो हमारे बहुत से जो उलमा कराम जो रहे और हमारे माजी सिद्दीक़ी साहब तालबुल वो भी यहाँ तशरीफ लाए। बाज़ा का खुद उन्होंने पहुँच कर यहाँ पर इस नौजवान को मुबारकबाद दी। कमसिन बच्चों नौजवान तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन नौजवानी की नजर में भी दाखिल नहीं हुए। बहुत कम उम्र लड़का है माविया, सैयद माविया, बहुत बहुत मुबारक बड़े आपको। ومقام كريم ونعمة فيها ونعمة فيها فاكهة كذلك وورثناها قوما آخرين وما بقت عليهم السماء والأرض وما كانوا منزلين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسلمين ولقد اخترناهم على أعين على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنصرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقات مجمعين يوم لا يظلم ولا يعصرون ولا يسير ولا يعصرون
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام أثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الحكيم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك ولزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربهم ذلك هو الفوز العظيم. إنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون وارتقب إنهم بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل دہلی کا ایک واقعہ، دل دہلا دینے والا واقعہ سامنے آیا ہے کہ جس میں سڑک پر جو لوگ نماز جمعہ ادا کر رہے تھے ان کے ساتھ وہاں کے پولیس آفیسر نے انتہائی درندگی کے ساتھ اور بہت ہی بدسلوکی کی مسلیوں کے ساتھ اور مار پیٹ کی. اس پر ہم ان کے اس رویے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اور جیسا کہ ہمارے قومی صدر حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے حکومت ہند اور بالخصوص وزیر داخلہ کو خط لکھ کر اس کے اوپر کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے، ہم بھی حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر کارروائی کی جائے. اور اس واقعے کی جمعیت علماء ہند ضلع نظام آباد کی جانب سے ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ایسے آفیسرز جو اتنی نفرت اور تعصبیت جو مسلمانوں سے دلوں میں رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کے اوپر کارروائی کرنا چاہیے. صرف سسپینڈ نہیں، ان کو مستقل ملازمت سے برخاست اور ڈسمس کرنا چاہیے. ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ آیا یہ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، آپ اس کو سیکولر باقی رکھنا چاہتے ہیں یا اسی طرح ہندو مسلمان کی نفرت کا بڑھاوا دیتے ہوئے ملک میں کشیدگی کو پھیلانا چاہتے ہیں؟ یہ ملک جیسا کہ کل پوری میڈیا نے کہا کہ جو واقعہ ہوا اسرائیل کی طرز پر یہ ملک چل رہا ہے اور کہیں دوسرا ایک فلسطین ہندوستان میں نہ بن جائے. اگر اسرائیلیوں کا رویہ اعلیٰ عہدیدار اور آفیسرز رویہ اختیار کریں گے تو مظلوم لوگ پھر فلسطینیوں کی طرح اپنے دفاع میں کچھ کریں گے. ایسا ہمارے ملک میں نہ ہو، اس کے لیے ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر بھی برقرار رہے اور ہماری جو گنگا جمنی تہذیب ہے وہ بھی برقرار رہے. ملک سیکولر ہے، اس کا سیکولرزم بھی برقرار رہے. اس طرح کی فسطائی طاقتیں یا نفرت رکھنے والے افراد کے اوپر سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے.